ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਮਿੰਬਰੇ ਰਸੂਲ ਤੇ ਬੈਠਾ ਅੱਜ ਤੋਂ 20-22 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨ ਆਉਂਦਾ ਸਾਂ 40 ਜਿਹੜੀ ਰਾਏਪੁਰ ਤੇ ਇਹ ਬੰਦਾ ਉਦੋਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਠੀਪਾ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਠੀਪਾ ਹੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਠੀਪੇ ਮੈਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਇਹ ਵੀ मैं पॉकेट च रखन लगा इंशाल्लाह मैं ये भी उन्हें जमा कर लवांगा जी जाके इंशाल्लाह मोहब्बत का शुक्रिया जज़ाक अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। बरेलवियों के इस छोकरे ने ऐसी कहानी बयान की कि जिसका न सर है न पाँव है और ऐसी झूठी कहानी बयान करते हुए इस मौलवी को कुछ शर्म नहीं आई। आप सबसे पहले ये वीडियो देख लें। पाकिस्तान के ऊपर दाता अली अजमेरी का दस्ते शफकत है और हमारे एक बुजुर्ग हैं वो बगदाद शरीफ से गौसे पाक की औलाद में से हैं, तो वो बगदाद से ना पाकिस्तान तशरीफ लेके आए। तो उनका तैयारा जब आया ना लाहौर की फिजा के ऊपर, तो सैयदजादे गौसे आजम दी औलाद ने उन्होंने फरमाया कि बेलियो और जो नूर मुझे बगदाद के अंदर नजर आता है वो मुझे लाहौर की फजा में नजर आ रहा है। कहते हैं वो नूर केड़ा है? वो नूर दाता अली अजमेरी का नूर है। तो जिस मुल्क में दाता साहब हो, दाता साहब के बारे में मोदी नु पता नहीं ना है। मोदी वो ख्वाजा अजमेरी कह गए ने गंज बख्शे फैज आलम मजहर नूर खुदा ना किसारा पीरे कामिल कामिलारा रानुमा। दाता साहब दी जेड़ी दरगाह है ना ओ ते मरकज औलिया दा काबतुल शाख बशुद ई मकाम और कामिलारा किबलाए आमद ई मकाम। जो नाकिस दाता अली अजमेरी की बारगाह में आ जाता है उस नाकिस को दाता साहब कामिल बना के रवाना कर देते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि मुझे समझ में नहीं आता कि जिसके पास एक टके का इल्म नहीं होता वो बरेलवियों का मौलवी बन जाता है और लोगों के सामने अपनी खिताबत झाड़ रहा होता है और लोग आगे से वाह वाह सुभान अल्लाह और माशाअल्लाह कह रहे होते हैं। जिस तरह के ये बरेलवियों का छोकरा एक झूठी कहानी बयान करते हुए कह रहा है कि जब हवाई जहाज लाहौर दाता साहब के दरबार के ऊपर पहुंचा तो दाता साहब के दरबार को देखकर बगदाद के एक पीर ने यह कहा कि मुझे वहां पर नूर नजर आ रहा है। समझ से बाला तर है कि वो नूर किस चीज का है। अगर आप इनसे सवाल करेंगे तो ये कहेंगे कि ये नूर दाता साहब की कब्र का है। तो दाता साहब की कब्र का इतना नूर है तो मुझे समझ में ये नहीं आता, कोई मुझे समझा दे अगर दाता साहब की कब्र का इतना नूर है तो दाता साहब के दरबार पर शिरक क्यों हो रहा है, वहां पर जिना क्यों हो रहा है। मुझे समझ में नहीं आता कि वहां पर शराब के अड्डे क्यों बने हुए हैं, लोग वहां पर नशा क्यों कर रहे हैं। मुझे समझ में नहीं आता कि वहां पर गैरों के नाम के बकरे और छतरे क्यों ज़िबा किए जा रहे हैं। मुझे समझ में नहीं आता, कोई मुझे समझा दो प्लीज यार, मुझे कोई समझा दो ना, कोई तो मुझे समझा दे। दाता साहब के नूर से दाता साहब के दरबार पर शिरक हो रहा है वो खत्म नहीं होता, जो जिना हो रहा है वो खत्म नहीं होता। वो दाता साहब की कब्र का नूर हमारे किस काम का है, मुझे कुछ समझा दो, कोई तो मेरे सवाल का जवाब दो ना। दाता साहब के दरबार के नूर को सबसे पहले इन चीजों को खत्म करना चाहिए था जो कि दरबार के ऊपर हो रही हैं, लेकिन वो खत्म नहीं होती और उनका नूर हवाई जहाज से आसमान पर नजर आने लगता है। शर्म करनी चाहिए अगर तुम्हारे अंदर बाकी है। और फिर इनका ये जाहिल तरीन मौलवी मोदी को मुखातिब करके कहता है कि मोदी तुम्हें इस बात का नहीं पता कि यहां पर दाता साहब हैं। जब ये जंग का समा बना तो सारे फौजी इस बात की तलाश में थे कि कहीं अभी कोई बाबा आएगा और मिसाइल पकड़ेगा, उसको कैच करके अपने बैग में डाल लेगा या फिर बम को कैच कर लेगा, लेकिन कोई बाबा ऐसा नजर नहीं आया जिसने मिसाइल को पकड़ लिया हो। खुद लाहौर में भी मिसाइल गिरे लेकिन दाता साहब भी ऐसा न कर सके कि कब्र से निकलें, मिसाइल को कैच करके लाहौर को बचा लें, लेकिन वहां पर नुकसान हो गया। फिर तुम मोदी को ऐसी धमकी ना दो, मोदी को यह ना कहो कि लाहौर में दाता साहब हैं और वो तुमसे जंग करेंगे। इन फौजियों को ही मोदी के साथ जंग करने दो, दाता साहब को तकलीफ ना दो, क्योंकि दाता साहब फौत हो चुके हैं और जो फौत हो जाता है वो ना सुन सकता है, ना जान सकता है, ना देख सकता है, ना अपनी कब्र से बाहर आ सकता है। ये सारे के सारे अख्तियारात करने के जो हैं वो सिर्फ अल्लाह की जात के हैं। और आगे ये मौलवी साहब कहते हैं कि दाता साहब का दरबार जहां पर दाता साहब रहते हैं वो तो काबे की मानद है, तो इनके नजदीक तो काबे की भी वो वैल्यू और हैसियत नहीं है जो दाता साहब के दरबार की है। जब काबे में जाते हैं तो ये सैरो तफरी के लिए जाते हैं, वहां पर ये हरम के इमाम के पीछे नमाज भी नहीं पढ़ते, ये यहां पर दाता साहब के दरबार पर ही इनका हज होता है, वहां पर तो ये सिर्फ और सिर्फ सैर करने के लिए जाते हैं। तो चलते हैं अगली वीडियो की तरफ। तो वो आया हुजूर गौस पाक को अल्लाह ने हुक्म दिया और हमारे हुक्म से ये ऐलान किया जाए कि हमारा कदम हर वली की गर्दन पर है और सारे इसको झुकाया जाए। वाह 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 वाह। जिसने झुकाया उसी ने कुछ पाया
اور جس نے نہ جھکایا اس کا ہو گیا صفایا، اس کا ہو گیا صفایا، اس کا ہو گیا صفایا. ٹھیک ہے. یہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ. بلکہ یہاں پر یہ قلائد شریف کو پڑھے نا، فرما اس وقت دنیا کے جتنے اس وقت اقطاب تھے، اوتاد تھے، نجبات تھے، صوفیات تھے، یعنی جو بھی کیٹاگریاں ہوتی ہیں اولیاء کی، ان کے جو سرخیل تھے ان کی تعداد 313 تھی. صحیح. ہاں، اور 313 کے 313 نے اپنی گردن کو جھکا دیا اپنے تمام تر مشاغل سے فارغ ہو کر. بلکہ یہ اگر میں بات بتاؤں سلسلہ چشتیہ کے پیشوا حضرت خواجہ معین الملت والدین والحق، آپ خراسان کے پہاڑوں کے اندر اس وقت آپ اللہ کی عبادت کر رہے تھے. جب یہ اعلان ہوا تو آپ نے فوراً گردن جھکا کے کہا بل علی رأسی و عینی، صرف گردن نہیں، میرے غوث آپ کا قدم میری آنکھوں پر بھی ہو، میرے سر پر بھی. اچھا کیا، بہت اچھا کیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے خود ڈائریکٹ غوث پاک کو یہ کہہ دیا، شیخ عبد القادر جیلانی کو یہ کہہ دیا تمہارا قدم سارے اولیاء کی گردن پر ہے، اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹ شیخ عبد القادر جیلانی سے بات کی، تو پھر تو یہ وحی بنتی ہے اور وہی نبی پر آتی ہے. تو پھر تمہارے نزدیک غوث پاک نبی ٹھہرے تو پھر یہ ختم نبوت کے جو نعرے لگاتے ہو اور اس پر بندوں سے، لوگوں سے فنڈ لیتے ہو، پیسے لیتے ہو، یہ لینے چھوڑ دو. تم نے تو خود شیخ عبد القادر جیلانی کو نبی مان رکھا ہے، تو پھر اصل میں تو قادیانی بھی کافر ہیں، تم بھی برابر کے کافر ٹھہرے. جب ان کے نزدیک آخری نبی مرزا غلام احمد قادیانی ہیں تو تمہارے نزدیک بھی تو شیخ عبد القادر جیلانی آخری نبی ہیں. اور اگر تم انہیں نبی نہیں مانتے، کہانیوں کو بیان کرنے کا تمہارا مقصد کیا ہے؟ مجھے وہ مقصد سمجھا دو اور اس بات کی کوئی دلیل پیش کر دو. اس بات کا کیا وجود ہے؟ کیا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود کہیں کسی حدیث میں بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس طرح شیخ عبد القادر جیلانی سے مخاطب ہوئے؟ یا پھر کسی صحابی سے ثابت کر دو، یا کسی کتاب کے یا کسی روایت اور حدیث میں دکھا دو، یا خود شیخ عبد القادر جیلانی کی کسی کتاب سے دکھا دو. جب انہوں نے خود بھی یہ نہیں کہا، تم اپنے آپ سے ایسی باتیں گھڑ کر شیخ عبد القادر جیلانی کے ماتھے پر لگا رہے ہو اور ان پر الزام تراشی کر رہے ہو، تو پھر تمہارا علاج کیا ہے؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ تمہیں حیا نہیں آتی؟ تم توحید کے بہت بڑے دشمن ہو اور اللہ تعالیٰ سے تم جنگ کر رہے ہو. تمہیں اس بات سے ڈر نہیں لگتا کہ ہم توحید سے دشمنی کر کے اصل میں اللہ سے جنگ کر رہے ہیں؟ گالیوں والی سرکار سمر قادری جو ہے اتنی غلیظ ترین زبان استعمال کرتا ہے، توحید کے ساتھ اتنی بڑی دشمنی رکھتا ہے کہ اس کی زبان کو اس کے جسم کے ساتھ لپیٹ دیا جائے گا. پھر اسے پتا چلے گا کہ میں دنیا میں تو پیسے کی خاطر ایسا کرتا رہا، لیکن اس کے بعد اس کے پاس وقت نہیں ہوگا اور پچھتاوے کے علاوہ اس کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا. ادھر سے تو یہ شیخ عبد القادر جیلانی پر جھوٹ باندھ رہا ہے کہ اللہ نے حکم دیا کہ سارے اولیاء کی گردنوں پر تمہارا قدم ہے. ایک تو اس ولی پر جھوٹ باندھ رہا ہے اور دوسرا اللہ پر جھوٹ باندھ رہا ہے. تو جو اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے وہ کافر ہی باندھ سکتا ہے، مسلمان تو اللہ پر جھوٹ نہیں باندھ سکتا. میں تمہیں دعوت فکر دیتا ہوں کہ اگر تمہارے اندر تھوڑی سی شرم باقی ہے، تھوڑا سا حیا باقی ہے، تو لوگوں کو گمراہ کرنا بند کر دو، توحید کے ساتھ دشمنی کرنی بند کر دو، شرک پھیلانا بند کر دو، توحید کے رستے کی طرف آ جاؤ. نہیں تو آخرت میں تمہیں اتنے جوتے پڑیں گے کہ تمہاری چمڑی ادھیڑ دی جائے گی. کچھ شرم کر لو، کچھ حیا کر لو. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں. ملتی ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.